बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। ज़िंदगी रंगों से, लोगों से, यादों से, कदरों से खूबसूरत होती है। जिन जिन की ज़िंदगी में कुछ अच्छी यादें हों उनको बहुत अच्छा लगता है। अभी इन दिनों एक टीवी पे ड्रामा आ रहा है, अहद वफ़ा। इसे ISPR ने बनाया है। कुछ लोगों को इनकी जो हीरोइंस हैं वो अच्छी लग रही हैं, कुछ को हीरोज़ अच्छे लग रहे हैं, कुछ को फ़ौज के अंदर जाने और जिस तौर पे वो अपने लोगों को सिखाते हैं, कमिटमेंट और जितनी मेहनत और डिसिप्लिन, वो अच्छा लग रहा है। पर मुझको जो चीज़ अच्छी लगी, मैंने सोचा मैं आपसे वो शेयर करूं। समटाइम बहुत अहम चीज़ है, वो खूबसूरती के नीचे दब जाती है। एक जगह जहां एक लड़का, एक कैडेट या जो अफसर बनने वाला था, वो गलती करता है या फ़ौज की जो वैल्यूज़ है उससे डेविएट करता है और चीट करता है, तो आप सोचिए उसका करियर का बिल्कुल आगाज़ होने वाला था। ये गलती माफ़ भी हो सकती थी, लेकिन फ़ौज के नज़्म व ज़ब्त और मिजाज में करैक्टर लेस होना ये गलती माफ़ी नहीं है। ये उन्होंने सिखाने की या बताने की कोशिश की। और उस कैडेट के जिस तौर पे बेइज्जती के साथ बैजेस उतारे गए, जैसे कैप से उतारे गए, और जो उसका हुलिया बना हुआ था रोने वाला, और जिस तौर पे उसको, यानी ये भी एक तरह की नेगेटिव सेलिब्रेशन थी, उसको वहाँ से निकाला गया। ये सिर्फ कैडेट का मसला नहीं है, हमारी फ़ौज हो या बाकी दूसरे ममालिक की फ़ौजें, हर जगह उनकी अपनी वैल्यूज़ ज़रूर होती हैं। ये याद रखिएगा, फ़ौजें हों, अदारे हों, ये डंडे से नहीं चलते। ये बुनियादी तौर पर एक बहुत क्लैरिटी के साथ डिफ़ाइन की हुई वैल्यूज़ और कदरों के साथ चलते हैं। ये कदर आपके अंदर इतनी ताकतवर हो जाती है कि समटाइम जब आप उस अदारे में नहीं भी होते तब भी आप करैक्टरफुल होते हैं, तब भी आप ट्रस्ट वर्दी होते हैं। लोग फ़ौज के लोगों को रिश्ता देना पसंद करते हैं, लोग उनके साथ जुड़ना पसंद करते हैं। मुमकिन है कुछ लोगों के दिन में ये हो कि वो उनके पास इख्तियार होता है, इक़्तिदार होता है, लेकिन मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि जिन बच्चियों की शादियां उनके यहाँ होंगी वो करैक्टरलेस नहीं होंगे। अगर कभी उनकी ज़िंदगी में ऐसा आए, डेविएशन आए, तो ज़ाहिर है वो दुख और अफसोस होता है। पर मेरा गुमान है कि इस पे अदारा, इंस्टीट्यूशन भी इटसेल्फ भी रिएक्ट करता होगा। मेरी ज़िंदगी में जितने लोग फ़ौज से मुताल्लिक़ आए, जिन्हें मैंने देखा या जिनसे मेरी दोस्ती और ताल्लुक़ रहा, वैसे तो मुझे मैंने उनको बहुत अच्छा पाया। मेरे एक दोस्त हैं जो एयरफोर्स में रहे, बहुत सारे साल रहे, फिर वो एजुकेशन में आ गए। जब यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे बहावलपुर, तो इन्होंने MSc को टॉप किया था, और अब्दुल नईम खान उनका नाम है। ये सरगोदा रहे बहुत अरसा, फिर मांगा के जो स्कूल और कॉलेज है अलीगढ़ वालों का, उसके सरबराह रहे 8-10 साल। उसकी शान बना दी, इतना उम्दा बनाया। उनके बारे में दो चीज़ें मुझे वो बहुत अच्छे लगते हैं। इतने बरसों के साथ दोस्ती और ताल्लुक़ में दो चीज़ें होती हैं, या तो ताल्लुक़ ख़त्म हो जाता है या कुर्बत में कोई और अच्छा लगने लग जाता है। कुछ अर्सा पहले उन्हें अलीगढ़ यूनिवर्सिटी ने बुलाया इंडिया, और वो गए। तो उन्होंने उस विज़िट के दौरान जो मुलाकातें होनी थी, उनकी स्पीच होनी थी, उन्होंने पूछा कि आप कहाँ सैर करना चाहेंगे। तो देन ही सेड कि मैं जाना चाहूँगा आगरा, ताजमहल देखना चाहूँगा। जब वहाँ पहुँचे तो दो लाइनें थी, एक लोकल लोगों की जिनकी टिकट मानो 20 रुपये थी, और एक फॉरेनर्स की जिनकी टिकट उस वक्त कुछ 700 रुपये थी। तो जो उनका मेज़बान था उसने कहा कि सर, शक्ल तो इन्हीं जैसी है सांवले से, और कद भी वैसा, तो बिल्कुल लोकल ही लगते हैं, तो इसी में लग के टिकट ले लेते हैं। देन वो आदमी रुका, उसने उसको मुड़ के देखा, आंखों में आंखें डाल के, और कहा कि जिन वैल्यूज़ के लिए, उनकी हिफाजत के लिए और उन पे मान करते हुए हमने मुल्क बनाया, अब 700 रुपये के लिए उन वैल्यूज़ का दाव उनको ख़त्म कर दें। और वहाँ अगर पकड़े जाते हैं तो जिस कदर बेइज्जती मैं महसूस करूँगा, कोई दूसरा महसूस भी नहीं कर सकता कि तुम सिर्फ 700 रुपये के लिए अपनी नेशनलिटी या अपनी नेशन या अपनी पहचान बदलने पे आमादा हो गए। मुमकिन है आपको कुछ को ये जज्बाती बात लगे कि नहीं, ऐसे मौके पे फ़ायदा उठा लेना चाहिए था। कमज़ोर बंदा फ़ायदा उठाता है, मजबूत आदमी नहीं उठाता। मजबूत आदमी की अपनी शान होती है, और यही तो उसका मान होता है जो उसे तगड़ा और ताकतवर रखता है। ये ताकत अकेले में भी होती है, ये ताकत सबके सामने भी होती है। चूँकि फ़ौज से बात शुरू हुई थी, ये लोग सरहद पे होते, वहाँ तो कोई देखने वाला नहीं होता। वहाँ जिस तौर पे वो बहादुरी के साथ दुश्मन का मुकाबला करते हैं, वहाँ उनको कोई वॉच नहीं कर रहा होता, वो वहाँ से भाग भी सकते हैं।
پر دیکھیں بہادری جب آپ دکھاتے ہیں تو مجھے کم سے کم اپنے 2 نشان حیدر ایسے یاد ہیں کہ جن کی ویلیوز کا، بہادری ویلیوز کا جو ریکگنائز کیا وہ دشمن نے کیا. میدان جنگ میں لانس رینک محفوظ کا ان کی سائٹیشن انڈیا سے آئی، اور دوسری کرنل شیر خان کی. دے ور ریکگنائزڈ بائی دا اینیمی، بائی دا اپوننٹ، کہ ان کی بریوری اور ان کی بہادری اور ان کی عظمت کا انہوں نے گواہی دی. نعیم صاحب کی میں ایک اور دلچسپ بات بتاؤں. چونکہ یہ جو فوج سے آئے ہوئے لوگ ہوتے ہیں جب سول میں آ جاتے ہیں یا جب ریٹائر ہو جاتے ہیں تو کچھ ایسے ہوتے ہیں جنہیں شوق رہتا ہے ہمیشہ علم کا، سیکھنے کا. چونکہ وہاں ان کی ویلیوز میں مسلسل سیکھنا ہے، کورسز ہے، ریفریشر کورسز ہے. دے کیپٹ آن لرننگ نیو تھنگس. ان کی لائبریریز بھی ہوتی ہیں، ان کا ایک بک کلب بھی ہے. اچھا، نعیم صاحب نے ایم فل کرتے کرتے یکدم ان کو ایم ایڈ کا خیال آیا تو انہوں نے ایم ایڈ میں داخلہ لیا. ایگزام جب دینے گئے لاہور میں شالامار باغ کے قریب کہیں کوئی تھا، سینٹر تھا، اور یہ ان دونوں مانگا منڈی سے آتے تھے. آج کل یہ گجرات کے قریب کوئی کیپٹل کیڈٹ کالج ہے، اس کے سربراہ ہیں. تو جب آخری پیپر تھا تو جو ان کا ممتحن تھا وہ اٹھ کے ان کے پاس آیا، اس نے روکا اور کہا سر اگر اجازت ہو تو میں آپ کو گلے لگانا چاہتا ہوں. تو پوچھا کیا ہوا؟ کہا اتنے دنوں سے آپ لوگ پیپر دینے آ رہے ہو، ہر آدمی نے نقل کی ہے، ہر آدمی نے کتابیں کھول کے، کچھ نے جو ممتحن انویجیلیٹرز ہوتے ہیں ان سے بات کر کے. اور یاد رکھیے گا یہ سارے لوگ ہی ٹیچر تھے یا ہیڈ ماسٹر تھے. یو آر دا اونلی ون پورے سینٹر میں کہ جس نے موقع ملنے کے باوجود، جس نے آس پاس وہ بہتی گنگا میں لوگوں کو نہاتے دیکھنے کے باوجود ایک دفعہ بھی کوشش نہیں کی کہ کسی ایک لفظ کو کسی سے پوچھے یا کسی ایک لفظ کو کوئی کتاب کھول کے دیکھنے کی کوشش کرے یا ہم سے رابطہ کرتے، ہم آپ کو اوبلائج کر دیتے. چونکہ سب لوگ ہمیں اوبلائج کر رہے تھے، ہم ان کو اوبلائج کر رہے تھے. خاتون حضرات، یہی وہ موقع ہوتا ہے جو ویلیوز آپ کو عزت دلاتی ہیں، جو ویلیوز آپ کے ماتھے کا جھومر بنتی ہیں، جو آپ کی پہچان بنتی ہیں. سوشل میڈیا پہ اتنی چیزیں آتی ہیں. ابھی چند روز پہلے دبئی کے ایک لڑکے، پاکستانی لڑکے نے ایک انڈین بچی کو جب اس کا پرس واپس کیا بعد میں، چونکہ اس میں $20,000 تھے اور اس کے بیچاری کے سارے کارڈ اور اس کی نیشنلٹی اور اس کے بینک کے کارڈ، اس کا ویزا تھا امریکہ کا. اچھا، اس کے شاید کام کسی بھی نہ آتا، اگر اس کی ویلیوز کمزور ہوتی انہیں وہ رکھ لیتا، چلے پیسے کام آ جاتے. لیکن جب آپ کی ویلیوز تگڑی ہوتی ہیں اور آپ کو اپنے رب سے محبت ہوتی ہے، چونکہ ویلیوز کی بیس تو کہیں کسی اور کو راضی کرنا ہوتا ہے نا. آپ تو مٹی میں مل جائیں گے، پر ویلیوز ہیں جو آپ کو وہاں بھی زندہ رکھتی ہیں، لوگوں کے دلوں میں بھی زندہ رکھتی ہیں. اس لڑکے نے انڈین بچی کو اس کی چیزیں واپس کی. وہ جتنی اوبلائج ہوئی ہوگی، میں نے تو اس کی خبر دیکھی سوشل میڈیا پہ، دونوں کی تصویریں دیکھیں. آپ سوچئے اس لمحے اس نے کس کی تعریف کی ہوگی؟ اس لڑکے کی، اس کی اپ برنگنگ کی، اس کے والدین کی اور اس کے ملک کی بھی. سو ایک ویلیو آپ کو کہاں سے کہاں لے کے جاتی ہے. میں چونکہ بہت سی چیزوں کو ڈاکومنٹ کرتا ہوں، یہ میں نے بہت سال پہلے سے پاکستان کے بڑے بڑے اداروں کی ویلیوز کو اکٹھا کرنا شروع کیا. یہ آئی سی آئی کی ویلیوز کی پوری بک ہے، ڈائری ان کی، اور اس کا نام یہ ہے وی لیو آور ویلیوز. اب سوچئے آئی سی آئی پینٹ بناتا ہے، 6,000 سے زیادہ رنگوں کے پینٹ، لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ وی لیو آور ویلیوز. اور ویلیوز ان کی کیا ہیں؟ ویلیونگ پیپل، انوویشن، کریٹیوٹی فار امپروومنٹ. اور اگلی جو چیز ہے بزنس ایکسلنس، بیٹر، فاسٹر اینڈ بیسٹ ویلیوز. اور کسٹمر obsession. آپ سوچئے obsession کا مطلب یہ ہوتا ہے آپ کو اس کا جنون ہے کہ ہر صورت میں اس کا فائدہ ہو. ٹرانسپیرنسی اور ایتھکس، انکمپرومائزنگ انٹیگریٹی. یہ انٹیگریٹی پتہ نا کیا ہوتی ہے؟ بہت سے لوگ اس لفظ کو سنتے ہیں، اسپیل بھی کرتے ہیں، پر انٹیگریٹی جینا یہ ایک بہت مزے کی چیز ہوتی ہے. اور اپنی انٹیگریٹی کو ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے. بہت سے کام اندھیرے میں، اکیلے میں، جہاں ہمیں کوئی نہیں جانتا ہوتا، ہم اپنی انٹیگریٹی کے لیے ان کو سیدھا رکھتے ہیں. یہ جو فوج کسی وجہ سے تو بڑا ادارہ بنتی ہے نا، کسی وجہ سے زیادہ نام پاتی ہے. جب جب وہ اسے ڈیویٹ کرے گی اپنی ویلیو سے، ظاہر ہے پھر عزت آپ کی کم ہوتی ہے. لیکن جب آپ انٹیگریٹی پہ، اپنے ڈسپلن پہ، اپنی ویلیوز پہ زندہ رہتے ہیں، آپ کہیں بھی ہوں، ملک میں یا ملک سے باہر، تو ہمیشہ آپ کو بھی اطمینان ہوتا ہے، آپ کے پیاروں کو بھی خوشی ہوتی ہے.
اور جنہوں نے آپ کو یہ سب کچھ عطا کیا ہوتا ہے، ظاہر ہے وہ محبوب بھی تو خوش ہوتا ہے۔ سلامت رہیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔